जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं पेपर प्रेजेंटेशन विद एच एन स्टैंड फॉर हाफिज़ नवीद। तो आज मैं आपको कट वाले जो है ना मार्कर के साथ जो कि 605 है मेरे पास मौजूद है। 605 के साथ मैं आज आपकी मशक करवाऊँगा, एक्सरसाइज करवाऊँगा अलिफ और अलिफ मद्दा की, और इससे जितने भी बनने वाले हरूफ हैं, अल्फाज हैं, उनकी मशक करवाऊँगा। तो बेटा बगैर टाइम वेस्ट किए आपने क्या करना है, एक रजिस्टर और 605 मार्कर अपने हाथ में समाएं और इस तरह मेरे साथ प्रैक्टिस करें। अगर आपने वो मेरी पेपर प्रेजेंटेशन वाली वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूँगा, आप वो भी देख लीजिएगा। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको बेटा पता होना चाहिए कि अलिफ आपने सीधा लिखना है, ठीक है। इसमें बहुत सारे बच्चे गलती कर देते हैं, अलिफ ऐसे लिख देते हैं, ऐसे लिख देते हैं, ठीक है, और इस तरह ऐसे लिख देते हैं। वो लिहाज नहीं रखते, लाइन के बहुत नीचे ले जाते हैं, बहुत बड़ा अलिफ लिख देते हैं, ये जो कि सारे ही गलत हैं, ठीक है। तो आपने अलिफ को सबसे पहले क्या करना है बेटा, अलिफ को ऊपर वाली लाइन से थोड़ा सा यानी नीचे यहाँ से शुरू करना है और लाइन पे इधर ख़त्म कर देना है आपने। इस तरह आपने अलिफ लिखना है। इसी तरह अलिफ मद्दा लिखने से पहले आपने अलिफ तो वही लिख दिया आपने, ठीक है, अलिफ, और ऊपर आपने मद्दा ऐसे बनानी है। बहुत सारे बच्चे मद्दा बनाने में गलती कर देते हैं, वो ऐसे बना देते हैं, गलत है। आपने मद्दा की कैसे प्रैक्टिस करनी है, इस तरह, ठीक है, इस तरह आप मेरे साथ प्रैक्टिस करें, इंशाल्लाह आपकी मद्दा का इशू ही रिजॉल्व हो जाएगा। चूँकि मद्दा बहुत सारे ऐसे अल्फाज में यूज़ होता है जो कि अभी वीडियो आप एंड तक देखेंगे तो आपको मैं बहुत सारे ऐसे वर्ड सिखला दूंगा कि जिसमें मद्दा यूज़ होता है। आप सबसे पहले बड़े बड़े मद्दा बनाएं ऐसे, ठीक है, उसके ऊपर ऐसे एक मद्दा बनाएं, उसके ऊपर एक ऐसे मद्दा बनाएं, उसके ऊपर एक मद्दा बनाएं। तो इस तरह जो है ना आप ये प्रैक्टिस करते जाएंगे तो इंशाल्लाह वन डे विल कम इन योर लाइफ, यू विल योर सेल्फ रियलाइज योर राइटिंग इज़ गोइंग टू बी flourished, and inshallah you would be a good and great calligrapher, and if you watch ऑल दी वीडियोज़। तो चलते हैं। सबसे पहले अलिफ से कौन कौन से हरूफ बनते हैं हम ले लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हम कहते हैं कि हमारे पास एक हरफ लफ्ज़ है अब आपने अलिफ सीधा लिखना है, बा का पहला कोना टेढ़ा, दूसरा सीधा, ठीक है। अभी मैं बा की प्रैक्टिस नहीं करवा रहा आपको, लेकिन बा उस अलिफ वाले लफ्ज़ में आ चुका है, तो इसलिए मैं आपको अभी आपने अलिफ पर फोकस करना है कि अलिफ आपका सीधा होना चाहिए, ठीक है बेटा। इसी तरह एक लफ्ज़ है असद, आप असद देख लो, असद में भी आपने अलिफ सीधा लिखना है। और सीन का जब मैं आपको सीन वाली क्लास पढ़ाऊँगा तो उसमें आपको प्रॉपर सीन की मैं गाइडेंस दूंगा, हाफ सीन कैसे लिखना है, फुल सीन कैसे लिखना है आपने। इस तरह एक लफ्ज़ अहमद देख लो, अहमद में भी अलिफ यूज़ होता है। तो ये एक रूल आपने फॉलो करना है जिसमें हरूफ को सीधा लिखना, ठीक है, हरूफ को सीधा लिखना। अहमद में बेटा आपने क्या करना है, अलिफ हा मीम दाल। इसी तरह एक लफ्ज़ है बेटा अनार, अनार को आपने कैसे लिखना है, अनार में दो अलिफ आ रहे हैं, एक ये वाला और एक नून के बाद वाला। तो इस तरह आपने अलिफ की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे गलती करेंगे, अनार को ऐसे लिख देंगे, नून को ऐसे लिख देंगे, जो कि गलत होगा, ठीक है। इसी की तो बेटा मशक करवाता हूँ मैं ख़ास तौर पर 3, 4, 5, 6, 7, 8 के बच्चों के लिए। तो वीडियो बेटा पसंद आए तो एंड तक ज़रूर देखनी है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको सीखने को मिलेंगी। इसी तरह अनार है, और इसी तरह बेटा और लफ्ज़ हम और लिखते हैं ना, और में भी अलिफ आ जाता है, ठीक है। और इसी तरह लफ्ज़ है एक लफ्ज़ भी है ना जो कि हम काउंटिंग करते हैं उर्दू में, 1, 2, 3, 4, 5। तो इस तरह जो है ना आप ये देखो, इसमें एक तो ये अलिफ सीधा आ रहा है, एक ये वाला सीधा आ रहा है, ठीक है। दोनों आपने सीखने हैं, इसकी प्रैक्टिस करनी है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी उर्दू हैंड राइटिंग का इशू रिजॉल्व हो जाएगा। इसी तरह एक लफ्ज़ है बेटा अब हम देखते हैं कि मद्दा से कौन कौन से हरूफ बनते हैं।
مدہ سے کون سے الف مدہ سے کون سے حروف بنتے ہیں. فار ایگزامپل ہم ایک لفظ لے لیتے ہیں. ہمارے جو باپ ہیں حضرت آدم. آدم میں بھی دیکھ لو کیا آتا ہے علیہ الصلاۃ والسلام. آدم میں کیا آتا ہے بیٹا؟ الف مدہ آتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں آپ کا الف بھی صحیح ہو گیا، مدہ بھی صحیح ہو گیا. اور اس طرح آپ نے ابھی دال میم پر فوکس نہیں کرنا، آپ نے ابھی اپنا الف سیدھا کرنا ہے. وہ الف اور الف مدہ میں کیوں بار بار یوز کر رہا ہوں؟ کیونکہ وہ ورڈز میں آتے رہتے ہیں، مختلف فونٹ میں، مختلف شیپس میں، تو وہ آتے رہتے ہیں. آدم. اسی طرح ایک لفظ ہے آخر، الف مدہ سے شروع ہو رہا ہے بیٹا. آر یو گیٹنگ مائی پوائنٹ؟ آخر. تو اس میں بھی الف مدہ یوز ہو رہے ہیں. تو یعنی بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بیٹا اگر آپ ایک ایک حرف پر پریکٹس کریں گے حروف تہجی کے، تو انشاءاللہ آپ کی مارکر والی جو کیلیگرافی ہے وہ ایشو ریزولو ہو جائے گا. ایک لفظ ہے آج، جس کے لیے ہم انگلش میں ورڈ یوز کرتے ہیں ٹوڈے. تو بیٹا یہ آج بھی آپ نے ابھی جیم کی پریکٹس میں الگ کرواؤں گا، وہ آگے والی ویڈیو میں آئے گی ایک ایک حرف کی، تو انشاءاللہ آپ کا صحیح ہو جائے گا. جیم چے کے. اسی طرح ایک ورڈ ہے بیٹا آواز، الف مدہ سے شروع ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. وہ بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ کیسے ہم نے دیکھو ادھر الف بھی آ گیا، الف بھی آ گیا، الف مدہ بھی آ گیا. ٹھیک ہے. تو اس طرح بیٹا میں نے یہ کورس ڈیزائن کیا آپ بچوں کے لیے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے میکسیمم اس کی ایکسرسائز کرنی ہے جتنی میں آپ کو کرواؤں. اسی طرح بیٹا ایک ورڈ ہے آب. ایک ہوتا ہے اب، ایک ہوتا ہے آب. یہ بیسیکلی بیٹا عربی کا ورڈ ہے. اگر کسی بچے کو تھوڑی سی بھی عربک آتی ہے، فارسی میں بھی یوز ہوتا ہے، یہ پانی کے لیے یوز ہوتا ہے. اسی طرح ایک ورڈ ہے بیٹا آئی. آئی، آئی، ہماری ٹیچر کلاس میں آئی. تو اس طرح بیٹا ایک ورڈ ہے آرزو. ایک ورڈ کیا بیٹا؟ الف مدہ سے میں وہ لکھوا رہا ہوں جو کہ الف مدہ سے شروع ہو رہے ہیں. اگر آپ ان کی پریکٹس کریں گے تو کمنٹ سیکشن میں آپ نے بھی الف اور الف مدہ سے شروع ہونے والے 10 ورڈز آپ نے بتانے ہیں کمنٹ سیکشن میں. ٹھیک ہے بیٹا. اور اسی طرح آسان. آسان، آسان لفظی قاعدہ آپ نے سنا ہوگا. آسان اردو آپ نے سنا ہوگا. آسان طریقہ آپ نے سنا ہوگا. آسان، آسانی بھی آپ نے ورڈ سنا ہوگا. اسی طرح بیٹا ایک ورڈ ہے آفت. کیا ورڈ ہے بیٹا؟ آفت. آفت. کیا ورڈ ہے بیٹا؟ آفت. اس طرح آپ نے پریکٹس کرنی ہے. اسی طرح ایک ورڈ ہے آنا. آنا. کیا ورڈ ہے بیٹا؟ آنا. ٹھیک ہے. اسی طرح ایک ورڈ ہے آلو. آپ کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں بیٹا آلو کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ شاباش، جلدی بتائیں. آلو. اسی طرح ایک ورڈ ہے بیٹا آسان. یہ ہم نے لکھ لی ہے آلو. ایک ورڈ ہے بیٹا آگا. آگا. ایک ورڈ ہے بیٹا آسمان. آپ نے ورڈ سنا ہوگا بیٹا آسمان. زمین. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. آسمان کے لیے اللہ نے یوز کیا ہے نا. سو اس طرح بیٹا آپ کی آج کی اس کلاس میں ہم نے کیا سیکھا؟ ہم نے الف سے اور اسی طرح الف مدہ سے جتنے حروف میکسیمم بن سکتے تھے، ویسے تو بہت سارے ہیں بیٹا، لیکن آپ نے کوشش کرنی ہے 10 الف سے حروف جو الفاظ اور 10 الف مدہ سے. نئے آپ نے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتانے ہیں. تو جو بتائے گا انشاءاللہ امید ہے کہ وہ بچہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پراپر ویڈیو دیکھ کر وہ سیکھ رہا ہے. اس طرح ہم ان تمام الفاظ کو ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں بیٹا. لائک جیسا کہ آب، اسد، ایک، انار اور احمد، یہ الف سے شروع ہونے والے تھے جو کہ میں نے تھوڑی سی مثالیں لی ہیں. اسی طرح الف مدہ سے کون سے شروع ہوتے ہیں بیٹا؟ آدم، آخر، آج، آسمان، آب، آئی، آرزو،
آفت، آغا، آنا، آلو۔ تو اس طرح بیٹا ہم نے بہت سارے ورڈ آج سیکھے جو کہ آپ کی انشاءاللہ رائٹنگ میں بہت کام آئیں گے۔ امید ہے کہ بیٹا آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے، تو آپ نے اپنے دوستوں سے بھی شیئر کرنا ہے اور اپنے پیاروں سے بھی شیئر کرنا ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، مجھے اجازت دیں، حافظ انوید اسکر کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا بیٹا۔ السلام علیکم۔